सियासी पार्टियों के पास फरवरी के आखिर तक हुकूमत बनाने का मौका यानी 29 तारीख को आखिरी दिन। अगर आप फैसला ना कर पाए तो क्या होने जा रहा है, इस पे बात करते हैं। दूसरे नंबर पे कमिश्नर रावलपिंडी जिन्होंने रिज़ाइन दिया है, उनका पीटीआई के चेयरमैन पीटीआई से क्या रिश्ता है। इस वक्त एक बड़ा वावेला मचा हुआ है जी। इस पे बात करते हैं। और कमिश्नर रावलपिंडी के साथ क्या हो रहा है, नून लीग क्या कहती है, पीपल्स पार्टी क्या कहती है, इस पे बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ फैसल सैयद। उम्मीद करता हूँ नाजरीन जहाँ भी होंगे रब ताला के पनाह में आफियत से होंगे। नाजरीन इकराम, पिछले व्लॉग में मैंने बताया कि अगर सियासी लोग आपस में फैसला नहीं करते तो फिर क्या होने जा रहा है, और फिर जो होगा उसके नताइज क्या होंगे, नंबर एक। नंबर दो, कमिश्नर रावलपिंडी के जो उन्होंने सबूतों के साथ इस वक्त एक हलचल मुल्क में मचाई हुई है, उस पे सियासी लोग, इमरान मुखालफ जो लोग हैं, वो उनका रिश्ता जो है वो किस तरह जोड़ रहे हैं। बड़ी अजीबोगरीब सूरत हाल बन चुकी है। मेरा ये चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाते हुए एंड तक देखिएगा और अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। नाज़रीन इकराम, अगर सियासी पार्टियां कोई फाइनल फैसले पर नहीं पहुंचती तो एक ज़लज़ले की तरह जो है ना, एक ऐसे झटके लगेंगे कि कुछ गुमान भी नहीं कर सकता। इस पे बात करते हैं। मगर इससे पहले जो कमिश्नर रावलपिंडी हैं, उनके साथ क्या हो रहा है, और सियासी लोग जो हैं इनको पीटीआई की तरफ किस तरह से जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, और 9 मई के वाक़यात जो हैं उनके हवाले से फिर पीटीआई पर इस वक्त जो गंद उछाला जा रहा है, उस पर बात करते हैं। मगर ये लोग भूल गए हैं कि जो शख्स कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो वो जिससे मदद मांगता है वो हक और इंसाफ तो ज़रूर करता है ना। यहाँ पर अदालतें कुछ भी करती रहे, जो ऊपर वाली अदालत है, जो फैसले जब उसके होते हैं, जब ताकत वो इस्तेमाल करता है तो दुनियावी ताकतें और फिर दुनियावी जो फैसले हैं वो पीछे रह जाते हैं। अब आते हैं जनाब असल मुद्दा की तरफ। तो इस वक्त जो पीटीआई को गंदा करने की कोशिश की जा रही है वो ये है कि नून लीग इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस से तारड़ साहब हो जाए, मरियम औरंगजेब साहिबा हो जाएं, और इनके जितने भी हैं इस वक्त जो है वो लगे हुए हैं धड़ाधड़ प्रेस कॉन्फ्रेंस से करनी। हालांकि उनकी हुकूमत नहीं आई मगर चैनल्स पे पूरा टाइम दिया जाता है उन्हें। और वो कह रहे हैं कि ये कमिश्नर रावलपिंडी जो है, इसके रेजिग्नेशन के पीछे पीटीआई का हाथ है। पीटीआई ने एक बड़ी साजिश की है। और बकौल मलिक अहमद खान साहब जो हैं वो फरमा रहे थे कि एक और 9 मई का वाक़या होने जा रहा है। अंदाज़ा करें, ये शिकस्त के खौफ से ये वो घिनौने इल्ज़ाम लगा रहे हैं। इनसे यूँ लगता है मलिक अहमद खान साहब जो हैं बड़े सीनियर सियासतदान हैं, मंजे हुए सियासतदान, मगर इक़्तिदार की हवस ने उनको भी अंधा कर दिया, और वो कहते हैं एक और 9 मई का वाक़या होने जा रहा है। मेरा ख्याल है सबसे पहले तो इन्हें इन्वेस्टिगेशन के लिए बुला लेना चाहिए। आपको कहाँ से मालूम है, किसने कहा है कि एक और 9 मई वाक़या होने जा रहा है? अगर ये अभी से खबर दे रहे हैं तो इसका मतलब है कि पिछले 9 मई के वाक़यात में भी इनको खबर थी कि कौन कर रहा है। इनसे अगर पूछा जाए, इन्वेस्टिगेट किया जाए कि वो 9 मई के वाक़यात किसने करवाए थे, तो यकीनन पेशरफ्त हो सकती है। अपनी सियासत बचाने के लिए, इस मुल्क के लिए आप किस तरह से आंखें बंद करके आप किस तरह से खुदकश हमले करते हैं, ये समझ से बाला है। ये सियासत के खेल जो हैं, ये मुल्क की सालमियत के लिए कितने ख़तरनाक हैं। आप इलेक्शन लड़ें, मैदान में आएँ, मैदान में इलेक्शन नहीं जीते तो अपनी शिकस्त तस्लीम करें। अगर मुल्क के लिए सोचते हैं तो 9 मई का सहारा खुदा ना लेना छोड़ दें। इस पहले भी आपने 9 मई के वाक़यात का आपने भरपूर फ़ायदा उठाने की कोशिश की। हुकूमत में तो बैठ गया, अवाम ने रिजेक्ट कर दिया, ऐसा रिजेक्ट किया कि अभी तक आप पर रिजेक्टेड की मोहर लगी आ रही है। अब जी ये कमिश्नर रावलपिंडी के रेजिग्नेशन को नून लीग वाले जो हैं धड़ाधड़ कह रहे हैं जी इसका पीटीआई के साथ ताल्लुक था बहुत। इन्होंने जनाब पीटीआई ने साजिश की है, उन्होंने इनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। दूसरा वो कहते हैं जी रिटायर होने वाले थे इसलिए इन्होंने बेनिफिट्स। अरे भाई,
وہ 1-2 ماہ میں ریٹائر ہونے سے پہلے یہ سارا گند اپنے سر کیوں لیں گے؟ وہ سکول کی زندگی انہیں گزارنی چاہیے کہ انہوں نے ریٹائرمنٹ سکول سے لینے کی بجائے وہ اپنے اوپر اس طرح کا مصائب جو ہے ان کا پہاڑ اپنے سر تھوپ لیں۔ اب اس وقت ان کے دوستوں کے گھر چھاپے مارے جا رہے ہیں، ان کی فیملی جو ہے ممبرز ان کے جناب انویسٹیگیشن کی جا رہی ہے، دڑ چھاپوں کا ایک سلسلہ جاری ہے۔ کیا کوئی ذی شعور شخص ایسا فیصلہ کر سکتا ہے کہ ریٹائرمنٹ کے 1-2 ماہ پہلے جو ہے وہ اس قدر اپنے اوپر جو ہے وہ خودکش حملے کرے کہ وہ اپنی فیملی کو بھی برباد کر دے؟ یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ ذہنی مریض تھے، آپ نے جب ان سے ریگنگ کروائی اس وقت تک وہ ٹھیک تھے، اب جب انہوں نے ایکسپوز کر دیا تو وہ ذہنی مریض ہو گئے ہیں۔ بہرحال پوری دنیا میں اس کا تماشا لگا ہوا ہے جی۔ آپ انڈین جو چینلز ہیں کہیں انہیں دیکھیں، انہوں نے کیا واویلا مچایا ہوا ہے، ایک تماشا بن کے رہ گئے ہم۔ یہ تو ہے جی کہ ہر سلسلہ جو ہے وہ جوڑ دیا جاتا ہے، بین الاقوامی سازش ہے جی یہ پی ٹی آئی نے جو رچائی ہے۔ اس کے پیچھے پاکستان مخالف قوتیں ہیں، پی ٹی آئی کو جو استعمال کیا ہے کمشنر کو۔ ارے بھائی اگر 10-15-20 اور آ کے یہ اس طرح سے پریس کانفرنسیں کریں تو کیا ہوگا؟ اب آر اوز کو جناب ان کے اور مزے کی بات یہ ہے انہیں بلا لیا گیا ہے الیکشن کمیشن نے خود ہی اپنا کمیشن بنا دیا ہے، وہی فیصلہ کرے گا۔ یعنی جس پر الزام لگایا ہے جو کمشنر راولپنڈی ہیں کہ الیکشن کمیشن بھی اس میں ملوث ہے، تو وہی اپنی انہوں نے کمیشن بنا دیا، وہی فیصلہ کرے گا کہ ہمارے اوپر الزام صحیح لگا یا غلط، اور وہ خود ہی سزا بھی دیں گے۔ بہرحال اس ملک کا نظام ہے جی۔ اب دوسری طرف آتے ہیں کہ جو اس سب سے جو ڈیڈ لائن دے دی گئی ہے سیاسی پارٹیوں کو، وہ یہ ہے کہ اس مہینے کے آخر تک فیصلہ کر لیں کہ حکومت کس نے بنانی ہے، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ اب جیسا کہ نون لیگ جو ہے وہ بھی کہتے ہیں جی، ان کو نواز شریف صاحب پاجی کو مشورہ دیا گیا ہے کہ پاجی یہ حکومت نہ لیں، یہ کانٹوں کا جو ہے تاج ہوگا، یہ حکومت پہنے گی تو یہ نہ آپ کی چارپائی جو ہے وہ پھولوں والی ہوگی، وہ بھی کانٹوں والی ہوگی، جو اقتدار کا تاج پہنے گی وہ بھی کانٹوں والا ہوگا۔ تو سوچ لیں، تو میاں جی نے یہ اب کہنا شروع کر دیا ہے، جو ان کی پارٹی ہے، کہ ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ پیپلز پارٹی جو ہے، اب ظاہر ہے اگر نون لیگ کی حکومت بنتی ہے تو پیپلز پارٹی کو بھی جسے سے زیادہ حصہ لینے کا جو ہے تو انہوں نے ایک لسٹ رکھ دی ہے۔ اب نون لیگ کی حکومت نہیں بنتی تو پیپلز پارٹی کو کون دے گا، ان کے ساتھ کون بنائے گا؟ پی ٹی آئی ان کے ساتھ ملنے کے لیے تیار نہیں ہے، مولانا پہلے ہی ہٹ چکے ہیں، تو پیپلز پارٹی تنہا رہ جاتی ہے۔ اس لیے پیپلز پارٹی بھی کہتی ہے کہ ہم بھی اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ اب یہ سب جاری اپوزیشن میں بیٹھیں گے تو پی ٹی آئی کو جو ہے تو پھر مجبوراً جو ہے وہ حکومت میں لانا پڑے گا، اور اگر پی ٹی آئی بھی نہیں بنا سکتی تو پھر جو ہے اس ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرنے والے جو ہیں، اس ملک کا نظام چلانے والی عدالتیں جو ہیں، اس ملک کا اسٹیبلشمنٹ کا سسٹم جو ہے، پھر وہ فیصلہ کرے گا کہ اس ملک کا نظام تو چلانا ہے، اس ملک کو ڈبونا تو نہیں۔ اس سیاسی لوگوں کی آپس کی اس چپکلش نے ملک کو اس سٹیج پر پہنچا دیا ہے کہ پھر فیصلہ کرنا پڑے گا، پھر مداخلت ہوگی۔ اور یہ تجزیہ جو ہے، اتنا جاندار تجزیہ نجم سیٹھی صاحب نے کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر یہ نہیں بنا سکتے حکومت، کوئی بھی حکومت نہیں بنا سکتا، تو پھر موجودہ نظام جو ہے، نظام حکومت نگران، اس کو ایکسٹینڈ کیا جائے گا، 6 ماہ کے لیے کیا جائے، سال کے لیے کیا جائے، ایک ایمرجنسی لگا کر ملک کے حالات کو جو چلانے کی کوشش کی جائے گی، آئی ایم ایف سے جو ہے وہ بھی ڈیل کر لی جائے گی، باقی معاملات جو ہے وہ یہی موجودہ نظام حکومت جو چل رہا ہے اسی کو ایکسٹینڈ کیا جائے گا۔ یہ ہے جی وہ صورتحال، کہ اس کے بعد وہ کتنا عرصہ چلتا ہے نہیں چلتا ہے، یہ پھر آنے والا وقت بتائے گا۔ اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔